बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, आज सबसे पहले बात करना चाहेंगे कोरोना वायरस के फैलाव के ख़दशे के तहत तकरीबन पूरा शहर जो है वो लॉकडाउन कर दिया गया है, यानी तमाम मार्केट्स बंद कर दी गई हैं। ख़ास तौर पे कुछ जो डिपार्टमेंट्स हैं सिंध हुकूमत के, उनके लिए भी नोटिफिकेशंस जारी कर दी गई हैं। यानी अब इस नोटिफिकेशन के तहत तकरीबन 15 ऐसे महकमे हैं जो कि कल से बंद कर दिए जाएंगे। सिंध हुकूमत के तहत जो महकमे काम कर रहे हैं, यानी कोशिश ये की जा रही है कि किसी तरह से आवाम को घरों पर महदूद किया जा सके ताकि कोरोना वायरस का जो फैलाव है इसे रोका जा सके। और आपको यहाँ ये भी बताना चाहेंगे कि मज़ीद नए केसेस जो हैं कोरोना के वो सामने आए हैं और अब कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद कराची में 56 हो गई है, जबकि 151 ऐसे लोग हैं जो ताफ्तान से सखर आए हैं और उनमें भी कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। साथ ही साथ आपको ये भी बताते चलें कि पेशावर में एक शख्स जो है वो कोरोना वायरस की वजह से उसमें मुब्तला हो के एक शख्स की हलाकत हुई है, एक शख्स जाँ बहक हो गया है। और ये पहली मौत, बल्कि आप कह सकते हैं कि दूसरी मौत जो है ये कोरोना वायरस के हवाले से है। ये कहा जा रहा है कि इस शख्स की उम्र जो है वो 50 साल थी, इसे सांस लेने में तकलीफ़ थी, खांसी थी, बुखार था और इस वजह से ये अपनी जान से हाथ धो बैठा। यहाँ आपको ये भी बताना चाहेंगे कि इस शख्स से जितने लोग कांटेक्ट में थे उन सबको स्क्रीन किया जा रहा है, क्वारंटाइन किया जा रहा है ताकि मज़ीद इस बीमारी को रोका जा सके। नाज़रीन, आज शहर का जो क़ल्ब है, यानी सदर से लेके तारिक रोड या तमाम जो मार्केट्स हैं, बल्कि पूरे शहर में जहाँ जहाँ मार्केट्स मौजूद हैं वो बंद करा दी गई। जाहिर सी बात है मकसद सिर्फ ये है कि लोगों में कोरोना का फैलाव जो है वो रोका जाए। अब देखना ये होगा कि आया ये जो बंदिश है, कुछ लोग डेली वेजेस पे काम करते हैं, कुछ लोग यानी ऐसे भी होते हैं जिनके घर का जो चूल्हा होता है वो इसी मेहनत मजदूरी पर चल रहा होता है, और जो छोटे ताजिर हजरात हैं जो कि रोज़ के टर्नओवर से अपने घर का ख़र्चा चलाते हैं, चाहे छोटा ही कारोबार क्यों ना करते हो, कोई एक केबिन लगाता हो, कोई एक छोटी सी दुकान लगाता हो, उनके भी घर का चूल्हा नहीं बुझना चाहिए। यानी कोरोना की ये वबा एक तरफ, लेकिन ऐसा ना हो कि लोग घरों में रह के या खुराक से महरूम होकर बीमार पड़ने लगें या अपनी जान से हाथ धोने लगें। बहरहाल नाज़रीन, इसी वाले से हम बात करेंगे। इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं जनाब अतीक मीर साहब, जो सदर हैं ऑल कराची ताजिर इत्तेहाद के। जी अस्सलाम वालेकुम, चेयरमैन हैं आप ऑल कराची ताजिर इत्तेहाद के। सर, आपसे जानना चाहेंगे कि एक ख़ास तौर पे मुतालबा भी सामने आया है कि औकात कार जो हैं दुकानों के वो कुछ कम कर दिए जाएं, लेकिन मुकम्मल तौर पे बंद ना किया जाए। सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगा कि सिंध हुकूमत का जो ये इक़दाम है, ख़ास तौर पे जो तजारती मराकज़ हैं उनको बंद करना, आप क्या कहते हैं इस हवाले से? देखिए, हुकूमत की सोच तो मुस्बत है। दुनिया भर में कोरोना ने एक दहशत सी फैला दी है और मैं देख रहा हूँ कि इक़दामात भी बहुत ज़्यादा संजीदगी के साथ किए जा रहे हैं। सिंध हुकूमत ने भी जो किया वो करना चाहिए था, लेकिन इसका तरीक़ाकार किसी मुशावरत के बग़ैर, स्टेक होल्डर से मुलाकात किए बग़ैर, उनके मशरूं के हुसूल के बग़ैर, ये फ़ैसला मेरा ख़्याल है कि उजरत में एक ओवर कॉन्फिडेंस पे किया गया या घबराहट में किया गया, जो कि इस वक्त जिस तरह आपने इंट्रो में बताया और ये आपने तर्जुमानी की उस तमाम हालात की जो इस वक्त हम देख रहे हैं। यही हमारा भी कहना है। आज भी कमिश्नर की मीटिंग में हमने ये बात हुकूमत तक पहुंचाने की कोशिश की कि ये 15 रोज़ तक सारे तबकात को एकदम से हाँक के एक साइड पे बिठा देना, ये कि वज़ीर आज़म ने खुद कहा कि हमारे मुल्क के हालात वो नहीं हैं जो यूरोप कंट्रीज़ के हैं। वहाँ फिर हुकूमत के पास इतना असासा होता है, इतनी वर्थ होती है कि वो आवाम की डिजास्टर्स में मदद कर सकें। यहाँ क्या है, कराची में 30 से 35 लाख लोग हैं जो डेली वेजेस पे। एक जो ख़ास बात मैं यहाँ आपसे गिला भी करना चाहूँगा सर, रमज़ान हो, ताजिर हजरात जो हैं वो अशिया खुरनोश की कीमतें बढ़ा देते हैं, ईद आने वाली हो कपड़ों की कीमत बढ़ जाती है, मास्क की ज़रूरत हो तो मास्क शॉर्ट हो जाते हैं, किसी दवा की अगर ख़ास ज़रूरत पड़ जाए तो वो दवा शॉर्ट कर दी जाती है। आप समझते हैं सर क्या ताजिर हजरात जो हैं वो
کم از کم اپنے اندر اتنا احساس رکھتے ہیں کہ اگر یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں تو قومی مفاد کے تحت یہ کام نہ کیا کریں. ذخیرہ اندوزی سر، میں نے تو میجورٹی ایسے لوگ دیکھے ہیں تجارت سے تعلق رکھنے والے جو کوشش یہ کرتے ہیں کہ اگر کسی چیز کی قلت ہو رہی ہو نا تو اتنے ہی زیادہ پیسے اس کے مانگ کے اور تمام پورے سال کی کمائی جو ہے نا وہ 2 دن کے اندر نکال لی جائے. یہ ایک بڑی دکھ بھری بات ہے جو آپ کر رہے ہیں کہ ہم نبی کو تو مانتے ہیں، نبی کی نہیں مانتے. من حیث القوم ہم اخلاقی اور ایمانی طور پر اس سطح پر آ چکے ہیں جہاں میں سمجھتا ہوں کہ اللہ پاک کے عذاب قوموں پر اسی شکل میں آتے ہیں. یہ آپ نے بڑی فکر انگیز بات کی کہ ایک مبارک مہینے میں اور ملکوں میں بھی ان کے تہوار آتے ہیں اور 50% 80% سیل لگ جاتی ہے. کوشش ہوتی ہے کہ لوگوں کو خوشیاں تقسیم کریں. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ لوگوں کی خوشیوں کی قیمت لیں. یہ ایک بات میں کہوں گا، دیکھیں اچھے برے لوگ، مجرمانہ ذہن کے لوگ، منفی سوچ کے لوگ ساری دنیا میں ہوتے ہیں، لیکن قانون بھی سخت ہوتا ہے. ہم نے یا تو ہم حکومت کے کسی ایسے عمل کے بیچ میں ہم آئیں کہ انہیں نہ پکڑا جائے، انہیں سزا نہ دی جائے. ہم تو منتظر ہیں. یہ دیکھیں موجودہ یہ کمشنر کراچی، اس سے قبل بھی کمشنر کراچی تھے، انہوں نے بالکل ڈھیل دے دیا اس تمام مافیا کو جو سر آج کورٹ میں یہ بات کہی گئی ہے کہ ڈائریکٹر آف بیورو اینڈ سپلائز جو ہے ان کا یہ کام ہے کہ وہ یہ چیزیں چیک کریں کہ ماسک کیوں شارٹ ہو رہے ہیں، ہینڈ سینیٹائزرز کی کیوں قیمت بڑھائی جا رہی ہے. سر آپ کی باقاعدہ ایسوسیشنز موجود ہیں، فارماسیوٹیکلز جو یہ کیمسٹ کا کام کرتے ہیں، ڈرگسٹ کا کام کرتے ہیں، ان کی باقاعدہ آپ کی ایسوسیشن ہے، وہ بھی آپ کی ذیلی تنظیمیں ہیں. سر اس کے علاوہ جو ہول سیل کا کام کرتے ہیں وہ بھی آپ کی ذیلی تنظیمیں ہیں. ان کے مسائل پہ تو آپ یقیناً کھڑے ہوتے ہیں، آپ حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں، باقاعدہ پروٹیسٹ کیے جاتے ہیں، کوئی ڈیوٹی لگ جائے، کوئی کارروائی ہو جائے. سر یہ جو تمام چیزیں سامنے آ رہی ہیں تو اس میں ان تنظیموں کو اس بات پر کم از کم قائل نہیں کیا جاتا کہ ایک قومی مسئلہ ہے، صحت کا مسئلہ ہے، کم از کم اس میں منافع خوری نہ کریں. کم از کم عام لوگوں کو، سر آپ نہیں سمجھتے کہ اس وقت کرونا کا یہ مسئلہ شروع ہوا اس وقت پاکستان یا کراچی میں اتنے ماسک موجود تھے کہ ہر شخص اگر چاہتا تو 5 سے 10 ماسک خرید سکتا تھا. سر کیا ضرورت پڑی تھی کہ ان کو شارٹ کر دیا گیا؟ ایک 10 روپے والے ماسک کی قیمت جو ہے نا 200-300 روپے کر دی گئی. ہینڈ سینیٹائزرز ہیں وہ شارٹ ہو رہے ہیں، جعلی ہینڈ سینیٹائزرز بنائے جا رہے ہیں. دیکھیں موقع پرست بہت ہے یہاں، بے ضمیر لوگوں کی کمی نہیں ہے اور وہ لوگوں کی مجبوری سے فائدہ اٹھانے والوں کی ایک فوج ظفر موج ہے. بات یہ کہ ہم ان کی برائی کر سکتے ہیں، ان کی مذمت کر سکتے ہیں، ہم انہیں اپنی صفوں سے نکال سکتے ہیں، ہم انہیں اپنی اگر ہمارے ممبرز ہیں تو ممبرشپ ختم کر سکتے ہیں. سزا دینا حکومت کا کام ہے، سرکار کا کام ہے. سرکار کے پاس سزا دینے کے قوانین موجود ہیں، ہمارے پاس اخلاقی طور پر جواز تو ہے لیکن سزا نہیں دے سکتے. ہاں اگر ہم ایسے لوگوں کو پروٹیکٹ کریں، ایسے لوگوں کی حمایت کریں، ان کو سزا سے بچانے کے لیے ہم کوئی مزاحمت کریں تو یقیناً ہم اس شریک گناہ سمجھے جائیں گے. لیکن ہم ایسا نہیں کرتے. ہم تو دعوت دیتے ہیں حکومت کو کہ ذخیرہ اندوزوں کو، منافع خوروں کو، مصنوعی مہنگائی کے ذمہ داران کو، جعلی ادویات بنانے والوں کو انہیں سخت سے سخت سزا دی جائے. سر عتیق میر صاحب یہاں یہ بھی میں آپ سے جاننا چاہوں گا، آپ نہیں سمجھتے کہ جہاں ایک طرف یہ تمام چیزیں بند کرنے سے کاروبار کا نقصان ہو رہا ہے، وہیں دوسری جانب لوگوں کی صحت کی خاطر یہ سٹیپس لیے گئے ہیں اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپس میں جو آپ کے کلائنٹس ہیں، جو آپ کے خریدار آتے ہیں تجارتی مراکز میں، وہ تو ایک طرف، لیکن سب سے زیادہ اگر کوئی ایٹ رسک ہوتا ہے، سب سے زیادہ جس کو خطرہ لاحق ہوتا ہے کسی بھی یعنی مبینہ طور پہ ایک ایسے پیشنٹ سے جو کہ کرونا وائرس پھیلا رہا ہو، آپ نہیں سمجھتے کہ آپ لوگ بھی بڑے رسک پہ تھے اور آپ کو اس وقت تھوڑا سا ریلیف ملنا چاہیے کہ کم از کم جو سب سے زیادہ کانٹیکٹ میں ہوتا ہے دکاندار یا تاجر، اس کو تھوڑا سا ریلیف ملے گا، اس کی بھی صحت کا خیال رکھا گیا؟ دیکھیں سب سے بڑی بات دنیا میں جو ممکنہ اور بہتر اقدامات ہیں حفاظت کے طور پہ وہ اختیار کیے جاتے ہیں. ہر مرض کا اپنا ایک طریقہ ہے. یہ چونکہ وبائی ہے اور چھوت چھات کا ایک ایسا مرض ہے جو دنیا میں اس سے قبل تعاون تھا یا اس کے بعد یہ مرض آیا، تو یقینی طور پر احتیاط ضروری ہے. لیکن اب اس میں دیکھنا یہ ہے، ہم ایک بات کہتے ہیں کوئی ایسی حکمت عملی ہو، کوئی ایسا طریقہ ہو اس کی روک تھام کا، اس سے بچاؤ کا، کہ جس میں لوگ
भूख से ना मरे, लोग कारोबारी तौर पे तबाह ना हों। ये मिसाल के तौर पर हम देख रहे हैं कि मार्च की महीने के आखिरी दिन है। अतीक मीर साहब, इस आजकल की जदीद टेक्नोलॉजी और डिजिटल सोशल मीडिया के दौर में दुनिया भर में ज़्यादातर कारोबार ऑनलाइन सिस्टम से किया जाता है। यहाँ भी बदकिस्मती से ये कहना पड़ता है कि पाकिस्तान में ऑनलाइन चीज़ें दिखाई कुछ जाती हैं, बताई कुछ जाती हैं, बेची कुछ जाती हैं। आप नहीं समझते कि अब आपके भी ताजर हजरात को जो है ना वो इस वक्त का तकाजा ये है कि वो ऑनलाइन सिस्टम्स पे शिफ्ट हो? जिस तरह स्कूल्स जो हैं वो बच्चों को ऑनलाइन पढ़ाने पर मजबूर हैं, बच्चों के घरों पे स्टडी पैक्स भेजने पर मजबूर हैं। इसी तरह शॉपिंग इस वक्त ऑनलाइन शॉपिंग जो है जो कि मुख्तलिफ फेसबुक सोशल मीडियम से या फिर टीवी से इन जगहों से बाकायदा कॉल करके चीज़ें ऑर्डर की जाती हैं। ये तरीक़ाकार फ़िलहाल इन 15 दिनों में बेहतर नहीं होगा कि आप लोगों का भी कारोबार चलता रहे, सारिफीन को भी उनकी चीज़ें मिलती रहें, लेकिन ह्यूमन कॉन्टैक्ट आपस में मास ह्यूमन कॉन्टैक्ट कम किया जा सके? देखिए, ये ज़रूरत के तहत यकीनन इसको अख्तियार किया जा सकता है, लेकिन फ़िलहाल चूँकि हर एक दुकान पर या हर एक कारोबार पर ना ये सहूलत है और ना उसके माल की वो नौइयत है कि उसे आप ऑनलाइन फ़रोख्त कर सकें। लेकिन गुज़श्ता चंद सालों में पाकिस्तान में भी ऑनलाइन पर तिजारत फ़रोख्त काफ़ी पाई। मैंने बहुत सारे ऐसे सेंटर्स देखे हैं जहाँ सारा दिन ताजिर मक्खियाँ मार रहे होते हैं। लेकिन बात ये कि आप लोग तो कह रहे हैं 10 से लेके 6 बजे शाम तक के औकात-ए-कार कर दिए जाएं, तो सर ये तो ऑलरेडी 8 घंटे हो जाएंगे, तो फिर इससे क्या फ़र्क पड़ेगा? यानी जो अगर इतने ही 8 घंटे तक तिजारती मराकज़, अब भी सर लोग घरों में बैठने के लिए तैयार नहीं हैं। आज भी सड़कों पर रश का ये आलम था कि ये नहीं लग रहा था कि स्कूल्स बंद हैं, दफातर बंद हैं, तिजारती मराकज़ बंद हैं। पुलिस ने बाई फोर्स तिजारती मराकज़ बंद करवाए हैं। बेशक सुबह लोग घर से ये सोच कर आए थे जी कि कारोबार खोलेंगे जी सर, जबकि 95% मार्केटों में। अच्छा अतीक मीर साहब, इस पे आपसे हम जवाब लेंगे। नाज़रीन, एक छोटा सा वक्फा लेना चाहेंगे, वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। कहीं ना जाइएगा, देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। हम बात कर रहे हैं कोरोना वायरस के फैलाव के खदशे के तहत जो है वो कराची की मार्केट्स जो हैं वो बंद कर दी गई हैं। इसके अलावा आपको ये भी बताते चले नाज़रीन के मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की जानिब से आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, जिसमें ये कहा गया, यानी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के कन्वीनर डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी का ये कहना था कि कोरोना वायरस से बचाव के लिए हुकूमत के साथ मुकम्मल ताउन के लिए तैयार हैं, KMC इमारतों में आइसोलेशन वार्ड कायम करेंगे, ज़रूरत पड़ी तो MQM मुतासरीन को राशन फराहम करेगी। एक अच्छा कदम है, हुकूमत के साथ ताउन करने की पेशकश जो है वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की जानिब से कर दी गई है। नाज़रीन, इसी हवाले से हम गुफ्तगू करना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के रहनुमा फैसल सब्ज़वारी साहब। अस्सलाम वालेकुम फैसल सब्ज़वारी साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। जी वालेकुम अस्सलाम जनाब। सर, आप क्या समझते हैं जो सिंध हुकूमत की जानिब से इक़दाम किए गए हैं, ख़ास तौर पे ये कहा जा रहा है कि शायद मज़ीद लॉकडाउन की भी अगर ज़रूरत पड़ी तो मज़ीद लॉकडाउन किया जाएगा, मार्केट्स बंद हैं, सरकारी दफातर जो हैं उनको भी बंद कर दिया गया है, कुछ जो एमरजेंसी या एसेंशियल सर्विसेज के जो इदारे हैं उनको सिर्फ इजाज़त दी गई है काम करने की। सर क्या कहेंगे आप? देखें, ये एक नागहानी है जिसका दुनिया भर को सामना है, और पाकिस्तान भी, क्योंकि हम कहते हैं कि दुनिया एक ग्लोबल विलेज है, तो आपके यहाँ लोग आए हैं, दुनिया भर से वायरस भी आ गया है। बदकिस्मती के साथ हमारे यहाँ जितनी मामला फहमी की कमी है वो सिर्फ हुकूमतों तक तो महदूद नहीं है, अब वो अवाम भी उसी तरह के हैं कि लोगों ने प्रॉपर अपनी चेकिंग। फैसल साहब, आपकी आवाज़ मुझे नहीं आ रही है। जी, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी अब आ रही है। जी आ रही है। जी, तो ये नागहानी आफत है, बाहर मुल्क से दो चार है। कराची शहर में सबसे ज्यादा ये शुरू में लोग आए, बाद में तो खैर पाकिस्तान बॉर्डर से बहुत सारे लोगों का पता चला है कि वो आए हैं। अभी पता चल रहा है कि सऊदी अरब में एक साहब उम्रा करके आए थे, उनका इंतकाल हो गया है शायद मर्दान में। तो ये दुनिया भर से आया है वायरस, अब आ गया है, अब इससे निपटना है। निपटने के लिए आपको बहुत सारी चीजें करनी है। मुत्तहिदा कौम पाकिस्तान ने एक जिम्मेदार सियासी जमात होने के नाते जो हम कर सकते हैं अपने महदूद वसाइल में, उसका ऐलान किया। पहले हुकूमत ने कोरोना फंड कायम किया है, उसके लिए हमारे जितने भी अवामी नुमाइंदे हैं सबने अपनी 1 माह की तनख्वाह देने का ऐलान कर दिया है। उसके बाद कल मेरी बात हुई थी इंडस हॉस्पिटल, जो कि इसमें आगे है इसके इलाज के हवाले से, उनकी इंतजामिया से, तो उन्होंने कहा कि अगर आप आइसोलेशन वार्ड
قائم کرنے میں ہماری مدد کریں تو ہم نے چند گھنٹوں میں ہی اپنے سارے بلدیاتی نمائندوں سے تفصیلات منگا لی. تقریباً 1600 کے قریب کمرے ہم نے آئیڈینٹیفائی کیے ہیں ایسی عمارات میں کہ جہاں پر پانی بھی ہو, باتھ روم کی فیسلٹی بھی ہو, بجلی بھی ہو. 1680 تو مریضوں کو وہاں پر رکھا جا سکتا ہے. یہ فہرست ہم وزیر اعلیٰ سندھ کو, وزارت بلدیات کو کل ہوپ فلی دے دیں گے. اس کے ساتھ ساتھ 1 لاکھ سینیٹائزرز کا ہم نے آرڈر دے دیا ہے جو پہلے مرحلے میں ہم کراچی میں بانٹیں گے. ساتھ ہی ساتھ ہم نے اپنے تمام یو سی چیئرمین جو تقریباً 140 ہیں ان کو بھی کہا ہے کہ وہ صابن اور جو سینیٹائزر ہیں وہ مختلف علاقوں میں بانٹیں. یاد رہے کہ یہ ان لوگوں کے لیے نہیں ہے جو افورڈ کر سکتے ہیں, یہ ان لوگوں کے لیے ہے جن کے لیے 100 روپے کی اضافی خریداری بھی جن پر بوجھ ہوتی ہے. ان کے لیے راشن بیگز کے لیے بھی ہم نے کچھ مخیر حضرات سے رابطہ کیا ہے. کئی 100 راشن بیگز ہم نے آج ہی کر لیے ہیں. ہمیں توقع ہے کہ انشاءاللہ تعالی اس کی تعداد ہمیں ہزاروں تک پہنچانی ہے. جو لوگ روزانہ کمانے والے متاثر ہوئے ہیں روزگار بند ہونے سے, تنخواہ دار تو بھلے کم ہو یا زیادہ وہ کسی نہ کسی طور گزارا کر لیں گے, ان کے مہینے میں تنخواہ آ رہی ہے, لیکن جن کا روزانہ کا روزگار ہے متاثر ہوئے ہیں ان کو ہم نے کوئی نہ کوئی سہولت بہم پہنچانی ہے. اس کے لیے ہم کام کر رہے ہیں. اور جتنی اس کے علاوہ چیزیں ہوں گی, آگاہی بہت ضروری ہے. لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ روزگار کے وقتی مسائل سے شاید آپ کی جان نہ جائے. وقتی مسائل کی میں بات کر رہا ہوں, لیکن اگر آپ نے بد احتیاطی کر دی وقتی طور کے اوپر تو آپ کی اور آپ کے پیاروں کی جان کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے. تو ہم نے کوشش کی ہے, حکومت اور جتنے بھی ادارے اس حوالے سے کام کر رہے ہیں ہم ان کے ساتھ ہیں. ہمارا شہر ہے, ہمارا ملک ہے, ہمیں اس کے لیے مل کے کام کرنا ہے. فیضان صاحب, یہ بھی آپ سے جاننا چاہیں گے کہ ماضی میں تو متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کا باقاعدہ ایک سوشل یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ویلفیئر ونگ جو کہ خدمت خلق فاؤنڈیشن کے طور پہ کام کیا کرتا تھا, آپ نہیں سمجھتے ہیں کہ اب اس فاؤنڈیشن کو دوبارہ فعال کرنے کی ضرورت ہے؟ کیا آپ کو اس بات کی اجازت مل جائے گی کہ اس فاؤنڈیشن کو دوبارہ سے فعال کر سکیں تاکہ ایک منظم طریقے سے اس شہر میں جو لوگ ہیں ان کی مدد کی جا سکے؟ کوئی بھی ویلفیئر کا ادارہ ہو وہ احتیاط کے ساتھ چلتا ہے. ہماری جو سب سے بڑی سورس تھی وہ قربانی کی کھالیں اور رمضان میں زکوٰۃ فطر, ان کے حوالے سے اتنے اسکینڈل, سچی جھوٹی کہانیاں اتنی بنی اور بدنامی اتنی ہوئی تو ہم نے کیا کہ ہم نہیں جمع کرتے. وہ ہمارا ہسپتال کی جو استعداد تھی وہ محدود ہو گئی. ہماری جو ڈسپنسریاں تھی شہر میں درجنوں کے حساب سے وہ بند ہو گئیں. اب صرف میت بس سروس ہماری اور ایمبولینس سروس چلتی ہے, لیکن پھر بھی ہم نے جو خدمت خلق فاؤنڈیشن کا ہسپتال ہے وہاں پرائمری اسکریننگ سینٹر قائم کر دیا ہے. وہاں کورونا کی اسکریننگ نہیں ہو رہی, لیکن کسی کو عام بخار, نزلہ, کھانسی ہے اور اس کو لگ رہا ہے کہ خدا نخواستہ اس کو کورونا تو نہیں ہے, تو اس کی جانچ کے لیے ہم نے پرائمری اسکریننگ وہاں پر قائم کر دی ہے. ساتھ ہی ساتھ بلدیہ کی جتنی ڈسپنسریز ہیں وہاں پر یہ فیسلٹی ہم دے رہے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت رفاہی اداروں کو کام کرنے کی بہت ضرورت ہے, اور خدمت خلق فاؤنڈیشن بھی انہوں خطوط کے اوپر کام کرتی آئی اور کام کرے گی, دیگر رفاہی ادارے کام کرتے ہیں. فیضان صاحب, یہ بھی آپ سے جاننا چاہیں گے کہ آپ یہ نہیں سمجھتے کہ آپ کے اتحادی اور وفاقی حکومت جو ہے یعنی پی ٹی آئی کی حکومت نے کچھ تاخیر کی سٹیپس لینے میں, جس طرح سے حکومت نے بالکل واضح بولڈ سٹیپس لیے, شاید اگر وفاقی حکومت کی جانب سے اس قسم کے سٹیپس ابتدا میں لے لیے جاتے تو کرونا وائرس کے پیشنٹس کی تعداد یہ نہ ہوتی, یا اس وقت شہر کو یا ملک کو لاک ڈاؤن کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. کیا کہتے ہیں سر آپ؟ دیکھیں, لاک ڈاؤن کرنے کی ضرورت تو پھر بھی ہوتی, کیونکہ اب جو ہمارے ہاں لوگوں کی نیچر بھی ہے ماشاءاللہ سے, تو میں نے پہلے عرض کیا صرف حکومتیں نہیں, عوام بھی. یعنی ایک آدمی کو تافتان پہ روکا, وہ بھاگ کر خانے وال پہنچ گیا, خانے وال پہ اس کو روکا, وہ بھاگ کر لاہور پہنچ گیا. آج ایک خاتون کے بارے میں پتہ چل رہا ہے لاہور کی, بہت آسودہ حال گھرانے سے تعلق ہے, 60 خواتین کا کل انہوں نے ڈنر کیا ہے لاہور کے ایک معروف ریسٹورینٹ میں, اور پتہ چلا ہے کہ وہ کرونا وائرس ان کو ہے. تو لاک ڈاؤن تو شاید آپ کو ایسی بیماریوں کے اوپر, آپ خود بھی میڈیکل ڈاکٹر ہیں, آپ کو اندازہ ہے جو پینڈیمک اس کو کہا گیا ہے, ایپیڈیمک سے بھی زیادہ یعنی گلوبل ایپیڈیمک ہے یہ. ہاں, کنٹینمنٹ تو لازمی ہے, اس کے بغیر آپ, کیونکہ آپ کے پاس علاج دستیاب نہیں ہے فی الفور, اور آپ کو بھی پتا ہے کہ پہلے گینی پیگز کے اوپر ٹیسٹنگ ہوتی ہے, لیکن ڈائریکٹلی ہیومن ٹیسٹنگ اس کی ویکسین کی شروع کر دی گئی ہے. ہاں, یہ ضرور ہے کہ شاید وفاقی حکومت کو اگر ان سے مشورہ لے رہے ہوتے تو ہم کہتے ہیں آپ زیادہ پرو ایکٹیولی آئیے, آپ پہلے سے چیزوں کے اوپر سر جوڑ کر بیٹھیں
पहले से आप बोल्डली ऐलानात करें। सिंध हुकूमत ने बेहतर काम किया है, मजीद बेहतरी की गुंजाइश है, लेकिन हम समझते हैं कि इसमें ब्लेम गेम की जरूरत नहीं है। हमें अंदाजा है करंटीना जो बनाए गए हैं, जो आइसोलेशन वार्ड्स बनाए गए हैं, वहाँ सहूलियात की कमी है, मुल्क भर में कमी है। जो सो वीडियोज आ रही हैं सक्खर से भी और दीगर जगहों से, लेकिन हम ब्लेम गेम में नहीं जा रहे। हम समझते हैं कि लोगों को खुद भी कुछ अपनी सफाई का ख्याल करना चाहिए, एहतियात रखें, और अगर हुकूमत आपसे कह रही है तो सिर्फ हुकूमत अपने हवाले से या दीगर लोगों के हवाले से नहीं कह रही, आपके प्यारे, आपके घर वाले, आपके रिश्तेदार भी मुतासर हो सकते हैं, इसलिए एहतियात कीजिए। फैसल साहब, ये भी आपसे जानना चाहेंगे कि आप क्या समझते हैं अगर सिंध हुकूमत की जानिब से कर्फ्यू की तरह की कोई चीज़ लागू की जाती है, इम्पोज की जाती है ताकि लोगों को ज़बरदस्ती घरों में महदूद किया जा सके, तो आप इसकी हिमायत करेंगे या नहीं करेंगे? देखिए, अभी मुझे बराह रास्त इल्म नहीं है कि इस वक्त का जो शुमारियाती जायजा है वो क्या कह रहा है। लग यही रहा है कि जो ऐसी जगह हैं, यानी पार्क्स हैं, रेस्टोरेंट्स हैं, स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज हैं, इन सबको बंद कर दिया है। फिर जो बड़ी मल्टीनेशनल्स हैं, हम ये भी देख रहे हैं कि उन्होंने भी मैंडेटरी वर्क फ्रॉम होम की पॉलिसी दे दी है, सरकारी दफातर को भी बंद किया गया है। तो अगर चंद लोग यकीनन इसका जायजा लेना चाहिए कि ये आपका जिसको फ्लैटनिंग द कर्व कहा जा रहा है, हम और आप बहुत पढ़ रहे हैं कि ये जो ग्राफ है, आया ये अभी भी उसी तेजी से ऊपर जा रहा है जिस तरह रोजाना कई गुना इजाफा हुआ था, या फिर इसमें कदरे कमी आई है। तो उसकी बुनियाद के ऊपर जो भी फैसला होगा, हम ये समझते हैं कि सेहत आमा के लिए, मुल्क के लिए, मुआशरे के लिए होगा, तो उसका उसी तौर पे हम उसी स्पिरिट में उसको देखेंगे। सर, आज तकरीबन 19 नए केसेस जो हैं उनका इजाफा हुआ है कोरोना वायरस में, जो लोग मुब्तला हैं। अब कराची में कोरोना वायरस के जो मरीज हैं उनकी तादाद 56 हो गई है, और सिंध में यानी सक्खर, ताफ्तान से आने वाले जो लोग सक्खर में करंटीना में थे उनकी तादाद जो है वो 151 हो गई है। सर, आप शहर में आप निकले भी होंगे, आपने देखा भी होगा, क्या आप ये कह सकते हैं कि अब भी किसी किस्म की यानी शहर को देख के कहीं कोई गहमा गहमी की कमी नहीं नजर आती? सड़कों पर ट्रैफिक भी अच्छा खासा है, 20%, 15 से 20% कमी आई होगी। सर, आप क्या समझते हैं, लोग इन तमाम इक़दाम से घरों में महदूद हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं? देखिए, लोग अपना कारोबार जिन पर हुकूमत ने पाबंदी नहीं लगाई है वो तो कर रहे हैं। दुकानें और शॉपिंग मॉल अगर नहीं खुले हैं, लेकिन फार्मेसी, बेकरी, रेस्टोरेंट टेक अवे कर रहे हैं, डिलीवरी कर रहे हैं, ये सारी की सारी जगह तो खुली हुई हैं। उसके अलावा जो सर्विसेज सेक्टर है, यानी डॉक्टर ने अपना क्लिनिक खोला हुआ है, वकील ने अपनी मशावरत के लिए खोला हुआ है, चार्टर्ड अकाउंटेंट खोले हुए हैं, तो इसमें बहरहाल, और ये 2.5 से 3 करोड़ की आबादी का शहर है, यहाँ एक यानी कि वीक नाइट पे रात के 3 बजे भी ट्रैफिक मिलता है आपको कराची शहर में। तो बहरहाल आप ट्रैफिक तो है, लेकिन देखना यह है कि आया, जिस तरह मैंने पहले अर्ज किया, कि वो कर्व फ्लैट हो पा रहा है मुतासरीन का या नहीं हो पा रहा, ये है। और अहम बात यह है कि लोग खुद जिम्मेदारी का मुजाहरा करें। मेरे वालिदैन चंद रोज पहले पाकिस्तान से बाहर से कराची आए, घर आए। कल की तारीख तक हमने किसी रिश्तेदार को अपने घर में आने की जहमत नहीं दी जब तक उनके टेस्ट करवा लिया और वो नेगेटिव टेस्ट नहीं आ गए। तो खुद भी थोड़ा हम जिम्मेदारी का मुजाहरा कर लें, हर चीज हुकूमत पे ना डालें। अच्छा सर, एक आखिरी सवाल आपसे करना चाहेंगे, ये जानना चाहेंगे कि क्या मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान आगाही के लिए कोई कैंपेन सोशल मीडिया पे चलाना चाहेगी ताकि लोगों को इस बीमारी से बचाव के तरीके या इस बीमारी के हवाले से आगाही फराहम की जा सके? जी बिल्कुल, वैसे तो अब वाइडली अवेलेबल ही है, लेकिन उसमें सदाकत नहीं होती, बहुत सारा जो मटेरियल घूम रहा है सोशल मीडिया पे, इसलिए हमने एक सॉर्ट ऑफ पोस्टर भी बनाया है जो सोशल मीडिया पे हम शेयर कर रहे हैं। खासकर फिर जो हमने बॉटल्स भी बनाई हैं उन पे भी हमने लिखा है एहतियात इलाज से बेहतर है, सफाई निस्फ़ ईमान है। ये सारी की सारी चीजें हैं जो हम डिस्ट्रीब्यूशन के लिए जा रहे हैं। बदकिस्मती के साथ जो प्रॉफिटियरिंग हो रही है उसकी वजह से चीजें मार्केट में शॉर्ट हैं। यानी हमने इंफ्रारेड थर्मामीटर जो कि 6,500 रुपए मालियत का है, आज हमने 20,000 रुपए का एक खरीदा है, और इंडस हॉस्पिटल बता रहा था कि वो 34,000 रुपए तक पहुंच गया है। ये प्रॉब्लम है, लोगों को ऐसा जुल्म नहीं करना चाहिए मुआशरे के साथ और अपने साथ भी। जिस तरह मैंने पहले अर्ज किया ना, जरूरी नहीं है कि आप मुनाफाखोरी कर रहे हैं, ज़ख़ीरा अंदोज़ी कर रहे हैं तो आपके घर वाले इस वबा से मुतासिर ना हो सके। इसलिए खौफ खुदा करें, लोगों का, मुआशरे का, मुल्क का ख्याल करें, और हम आगाही मुहिम चला
चला रहे हैं और बिल्कुल चलाएंगे. बहुत शुक्रिया फैसल सब्ज़वारी साहब, रहनुमा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान हमारे साथ ऑनलाइन बीपर पर मौजूद थे और इनका कहना यह था कि स्टेप्स लिए जा रहे हैं मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की जानिब से, पूरा ताउन किया जाएगा सिंध हुकूमत और वफाकी हुकूमत के साथ, और इस मामले पर, इस मौके पर किसी किस्म की कोई सियासत या ब्लेम गेम नहीं किया जाएगा. नाज़रीन, एक छोटा सा वक्फा लेना चाहेंगे, वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं. कहीं ना जाइएगा, देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर. जी नाज़रीन, वेलकम बैक. एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर. मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल. नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं कोरोना वायरस के फैलाव के खदशात के सबब कराची में तजारती मराकज़ जो हैं उन्हें बंद कर दिया गया है, और इस हवाले से जो ताजर हजरात हैं या जो ताजरों की नुमाइंदा तंजीमें हैं, उनका मुतालबा ये है कि तजारती मराकज़ के औकात कार कम कर दिए जाएँ, कोई ऐसे औकात कार बना लिए जाएँ जिस पर कम अज़ कम ताजर हजरात जो हैं वो अपना कारोबार इस हद तक जारी रख सकें कि लोगों के घरों का चूल्हा ना बुझ सके. हमारे साथ मौजूद हैं ऑल कराची ताजिर इत्तेहाद के चेयरमैन अतीक मीर साहब, जिनसे हम गुफ्तगू कर रहे थे ब्रेक से पहले भी. सर, अगर कम से कम कोई हुकूमत की जानिब से कहा जाता है कि कोई औकात कार बताएं, तो फिर आप क्या तजवीज़ पेश करेंगे हुकूमत को? देखिए, जो इस वक्त ये मसला संजीदा सूरत हाल अख्तियार कर चुका है, तो बेशक ये एक अच्छा आइडिया होगा कि मुकम्मल बंदिश से बेहतर ये है कि मुशावरत से एक जैसा खैबर पख्तूनख्वा में भी सुबह 10 बजे से शाम 7 बजे तक एक वक्त उन्होंने मुकर्रर किया है, तो यकीन सूरत हाल तो वहाँ पर भी है और एहतियात वो भी. अतीक मीर साहब, एक मसला ये भी आता है ना कि जिस तरह हमें याद है कि जब कर्फ्यू लगा करते थे और कर्फ्यू के दौरान 2 घंटे का वक्फा दिया जाता था, तो इस कदर ज़्यादा रश होता था कि जिस रश से आवाम को बचाया जा रहा है, अगर मुख्तसर औकात कार में तजारती मराकज़ खोले गए तो ये भी तो खदशा है कि और ज़्यादा लोगों की लाइनें लगेंगी, और ज़्यादा लोगों का रश लगेगा, और आपस में लोगों का कांटेक्ट होगा, तो फिर कोरोना का फैलाव हो सकता है. नहीं, देखिए, वो पैनिक उस वक्त फैलता है जब अशिया खुर्दनोश बेसिक नीड्स के साथ ऐसा मामला हो. वो जो आप कर्फ्यू की बात कर रहे हैं, वक्फे में लोग राशन की दुकानों पे, जनरल स्टोर्स की तरफ उनकी यलगार जाती है. दुनिया भर में ऐसा हुआ. आज भी देखें यूरोप के बेशतर ममालिक में दोबारा से सुपर स्टोर्स में सामान नहीं आ सका कई जगहों पर. तो लेकिन ये एक बड़ी बात है. बस सर्विस भी मुनक़ता की जा रही है, इंट्रासिटी बस सर्विस, और जब ये जो तरसील के तरीके हैं इन पे पाबंदी लगाई जाएगी, ये चीज़ें रोकी जाएंगी, तो ये किल्लत भी सामने. देखिए, अगर जिस तरह भी आपने फरमाया कि रोकथाम अगर हो जाती है तो फिर इसकी जरूरत ना पड़े, इसकी जरूरत ना पड़े. लेकिन एक अच्छी बात जो मैं ही कह रहा हूँ कि देखें, जो जितने भी ये सुपर स्टोर्स हैं या ये जहाँ पर भी ये ज़ख़ीरा मौजूद है इजनास का, वहाँ वो पैनिक नहीं है, वहाँ वो रश नजर नहीं आता. बिल्कुल, जो हमें यूरोप के मुबारक में वहाँ पे जहाँ पे किल्लत है वहाँ पे बिल्कुल रश नजर आता है. आपसे मजीद गुफ्तगू करेंगे. नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं डायरेक्टर हेल्थ KMC डॉक्टर सलमा कौसर, जिनसे हम ये जानना चाहेंगे कि आज कोरोना वायरस की रोकथाम और मुतासर अफराद के मुफ्त इलाज मुआवजे के लिए हुसैन लखानी हॉस्पिटल, जो कि नॉर्थ नाज़ाबाद में वाक़ एक वेलफेयर हॉस्पिटल है जहाँ फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रीटमेंट भी दिया जाता है, वहाँ पे आइसोलेशन वार्ड कायम किया गया है. और आज इस हवाले से एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हमने देखी, जो कि सरबरा बैतुल-माल सिंध हुनैद लखानी और डायरेक्टर हेल्थ KMC डॉक्टर सलमा कौसर की जानिब से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी. हम इनसे बात करना चाहेंगे. अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा, खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में. जी डॉक्टर साहिबा, बताइएगा कि ये जो आइसोलेशन वार्ड कायम किया गया है हुसैन लखानी मेमोरियल अस्पताल में, जो कि नॉर्थ नाज़ाबाद में वाक़ है, तो कितने बेड का ये हॉस्पिटल है और क्या सहूलियात फराहम की जाएंगी मरीजों को? देखिए, हमारा एक जॉइंट वेंचर है ये KMC का और हुसैन लखानी ट्रस्ट का. यहाँ पे 50 रूम्स हैं, नॉट आइसोलेशन वार्ड. 50 कमरे हैं जिनको इक्विप किया गया है, और वहाँ तमाम सहूलतें मौजूद हैं जो आइसोलेशन के लिए होनी चाहिए. और वहाँ जो स्टाफ था उनकी ट्रेनिंग थी नर्सिंग बैरियर की, वो आज हमने कराई है. और जैसे ही अगर कोई इमरजेंसी होती है, कराची में कोई ज्यादा जरूरत पड़ती है आइसोलेशन की और कोई ब्रेक डाउन होता है, तो ये हॉस्पिटल हमारे साथ काम करेगा. ये भी आपसे जानना चाहेंगे कि क्या इस अस्पताल में स्क्रीनिंग टेस्ट जो है कोरोना के वो किए जा रहे हैं या नहीं किए जा रहे हैं? अभी देखिए, अभी तो नहीं किए जा रहे हैं, लेकिन ये है कि इनकी प्लानिंग में है कि ये स्क्रीनिंग टेस्ट शुरू कर दिए जाएंगे.
ڈاکٹر صاحبہ یہ بھی بتا دیجیے گا کہ آئسولیشن وارڈ کے لیے جو سٹینڈرڈز رکھے جاتے ہیں، ہم ہر کسی فلیٹ یا کوئی بھی ایسا علاقہ جو تھوڑا سا دور ہو یا سیپریٹڈ ہو، اس کو آئسولیشن وارڈ سمجھ کے ہم اس کو کہہ دیتے ہیں کہ آئسولیشن وارڈ بنا دیا گیا، مختلف اسپتالوں میں بنایا گیا، مختلف صحت کے مراکز میں بنایا گیا. لیکن دراصل آئسولیشن وارڈ کا مطلب ہے کہ نیگیٹو پریشر برقرار ہونا، وہاں سے جو اس آب و ہوا ہے اس کمرے کی، اس روم کی یا اس سینٹر کی، وہ بھی پیوریفائی یا اس کو ڈس انفیکٹ کیے بغیر باہر نہ آ پائے. کیا ان اسٹینڈرڈس کو کسی بھی سرکاری اسپتال یا ایسے مراکز میں آبزرو کیا جا رہا ہے، ایسے مراکز قائم کیے گئے ہیں؟ دیکھیں اس وقت آپ کو بالکل آئیڈیل سچویشن تو ملے گی نہیں، کیونکہ ہم پہلے سے اس کے لیے کوئی بہت پریپیئر تو تھے نہیں. یہ تو ایک آپ کو پتا ہے کہ ناگہانی آفت ہے، ایک پینڈیمک ہے جو انٹرنیشنلی پوری دنیا میں پھیلا ہے. اب یہ جو ہاسپٹل بنا ہے، یہ نیا ہاسپٹل بنا ہے اور یہاں پہ ہمیں ایک ساتھ 50 روم، 50 الگ الگ کمرے، مطلب یہ بہت بڑی ایک اپارچونیٹی کہ 50 الگ الگ رومز آپ ایک ساتھ ڈال دیں ایک وارڈ کے اندر تو آپ بہت سارے لوگوں کو انفیکٹڈ کریں گے. لیکن اگر آپ الگ الگ روم میں رکھیں گے پیشنٹ کو تو اس میں آپ کو پتہ لگ جائے گا جو انفیکٹڈ ہے اور جو نان انفیکٹڈ ہے آپ اس کو گھر بھیج دیں گے، اور جو سسپیکٹڈ ہے اور جو انفیکٹڈ ہے اس کو آپ وہاں ایڈمٹ رکھیں گے، تو اس سے یہ انفیکشن جو ہے دوسرے مریض میں یا پیرامیڈک میں نہیں پھیل پائے گا. ڈاکٹر صاحب ایک لاسٹ کوشچن آپ سے کرنا چاہوں گا. ڈاکٹرز یا پیرامیڈیکل اسٹاف جو کہ یہ سروسز انجام دے رہے ہیں، جو اسکریننگ کر رہے ہیں، جو کہ ہاسپٹلس کی ایمرجنسیز میں موجود ہیں، وہاں پہ یہ شکایات ہیں، خاص طور پہ اگر میں باسی شہید اسپتال کی بات کروں، ماسک، گاؤنز، فیس جو باقاعدہ شیلڈ ہوتی ہے، کیا یہ تمام چیزیں کے ایم سی کی جانب سے سپلائی کی جا رہی ہیں ڈاکٹرز کو؟ سر اس وقت ڈاکٹر صاحبہ افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ صحت کے جو پرووائڈرز ہیں، ہیلتھ کیئر پرووائڈرز، وہ ایٹ سب سے زیادہ رسک پہ اس وقت وہ لوگ ہیں. جی بالکل، میں اس بات سے ایگری کرتی ہوں اور آئی ایم ویری پراؤڈ ڈائریکٹر کہ میری فیکلٹی، میرے ڈاکٹرز، میرے پیرامیڈکس، آج میری ان کے ساتھ ایک میٹنگ تھی، آج ہمارے میئر صاحب نے بھی راؤنڈ کیا باسی شہید ہاسپٹل کا. آپ یقین کیجئے کہ آج میں نے اپنی فیکلٹی کے جو ہماری کے ایم ڈی سی کی پوری فیکلٹی کے ڈاکٹرز ہیں، جو سارے پروفیسرز ہیں، انہوں نے کہا دیکھیں آرمی نے اپنے ٹائم پہ اپنی خدمات دی جب پاکستان کو آرمی کی ضرورت تھی. اس کے بعد رینجرز کی ضرورت پڑی، کراچی میں امن قائم کرنا تھا، رینجرز نے اپنی ضروریات جو ہمیں تھی وہ پوری کی، اپنی ڈیوٹیز کی. اس دفعہ ہماری باری ہے اور ہم اس میں پیچھے نہیں ہٹیں گے. ہمیں جو بھی جتنی بھی اویلیبل ریسورسز میں جو بھی سامان ملا ہے، ہم اس وقت کہتے ہیں کہ وار کی فرنٹ لائن پہ ہے. ہم ہتھیار کے ساتھ بھی لڑیں گے اور بغیر ہتھیار کے ساتھ بھی لڑیں گے. شہید ہوئے. لیکن ڈاکٹر صاحبہ میرا سوال وہیں رہ گیا، میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ کیا ڈاکٹرز کو اور پیرامیڈیکل اسٹاف کو جو اسکریننگ کر رہے ہیں، جو ایمرجنسیز میں موجود ہیں، کیا ان کو شیلڈز، گاؤنز، گلوز، یہ تمام چیزیں جو اسٹینڈرڈ ہیلتھ مٹیریل ہے فراہم کیا جا رہا ہے یا نہیں فراہم کیا جا رہا ہے؟ بات کریں تو دیکھیں پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ اس وقت اویلیبل نہیں ہے. ہم نے کچھ ارینج کیے ہیں لیکن تمام ڈاکٹرز کو ماسک، سینیٹائزر، جو نیسیسری چیزیں ہیں وہ پرووائڈ، گلوز، سب چیزیں پرووائڈ کر دی گئی ہیں. اور آپ کو پتا ہے او پی ڈیز ہم نے 15 ڈیز کی سسپینڈ کر دی ہیں. اور اس وقت جو مریض آئیں گے وہ صرف ایمرجنسی میں آئیں گے یا پھر کرونا کے اگر کوئی پیشنٹ آتے ہیں تو ان کے لیے الگ وارڈ بنا دیا گیا ہے، وہاں فلٹر کلینک بنا دی گئی ہے، اس کے لیے وہاں ایک اسپیشل ڈیسک بھی بنا دی ہے جہاں سے ہم انفارمیشن پرووائڈ کریں. بہت شکریہ ڈاکٹر سلمیٰ کوثر صاحبہ، ڈائریکٹر ہیلتھ کے ایم سی، ہمارے ساتھ آن لائن موجود تھی. ہمارے پروگرام کا وقت اب اپنے اختتام کے قریب ہے. کوئی شارٹ میسج جو آپ دینا چاہیں کورونا کے پھیلاؤ اور جو کاروباری مراکز کی بندش ہے اس کے حوالے سے مختصر؟ دیکھیں اس پہ یقیناً احتیاطی تدابیر ہوں. حکومت کوئی بھی بڑا فیصلہ کرنے سے پہلے اسٹیک ہولڈرز کو آن لائن لے، مشاورت کرے، اس سے ایک اچھا حل سامنے آئے گا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. عتیق میر صاحب، چیئرمین آل کراچی تاجر اتحاد، ہمارے ساتھ آن لائن موجود تھے، یعنی ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود تھے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ اسٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں ضرور لینا چاہیے، ان سے مشاورت کے بعد جتنا بڑا فیصلہ کرنا اسے حکومت کرے، لیکن کم از کم تمام اسٹیک ہولڈرز کو ساتھ لے کے چلے. ناظرین، پروگرام کا وقت اپنے اختتام کی جانب گامزن ہے. مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.